अस्सलाम वालेकुम। आप इस वक्त मौजूद हैं नावल्स फैंसी वर्ल्ड पर और आप पढ़ रहे हैं फ़याज़ खान नावल। आज तो फ़कत माशूक़ मनहस्ती की एपिसोड नंबर 43 है। उम्मीद है कि आपको मेरे नावल अच्छा लग रहा होगा और आप हर एक एपी को एंजॉय कर रहे होंगे। जो इस चैनल पे न्यू हैं उनका मोस्ट वेलकम, और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर दें। उम्मीद है कि आपको ये एपी भी पसंद आएगी। अगर एपी पसंद आए तो आपने लाजमी लाइक करना है, कमेंट करना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। और मैंने अपने वादे के मुताबिक डेली एपी स्टार्ट कर दिए देना। अब आप भी अपने वादे के मुताबिक लाजमी लाइक किया करें, कमेंट किया करें और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मुझे भी कुछ फ़ायदा हो। चलें आप एपी रीड करें। मुझे उम्मीद है कि आपको ये एपी पसंद आएगी। अगर एपी पसंद आए तो आपने लाजमी कमेंट में बताना है।
آج کی ایپی ختم ہوئی. امید ہے کہ آپ سب کو ایپی پسند آئی ہوگی، اور اگر ایپی پسند آئی ہے تو لازمی آپ لوگوں نے کمنٹ میں بتانا ہے. آج ایک نئی ایپی ختم ہوئی. میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنے ہر ایک الفاظ کو بہتر انتخاب کروں تاکہ ریڈرز کو پڑھنے کا مزہ بھی آئے. اور اگر آپ کو واقعی میرا ناول اچھا لگ رہا ہے یا ایپی اچھی لگتی ہے تو لازمی آپ بھی دل کھول کے تعریف کر لیا کریں. اس میں آپ کا کوئی بھی خرچہ نہیں آتا، نہ بل پے کرنا پڑتا ہے. میں اپنے پرومس کے مطابق ایپی دی ہے، لیکن آپ لوگ مجھے سپورٹ نہیں کر رہے، تو برائے مہربانی لازمی سپورٹ کریں. ملتے ہیں ایک نئی ایپی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.